बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ी ख़बर है। इमरान खान की जो मुलाकातें हैं वो बहाल कर दी गई हैं। मंगल को पहले मुलाकात होती थी, जुमरात को भी होती थी, लेकिन जुमरात की मुलाकात तकरीबन 3-4 माह से इमरान खान से उनके वकला, उनकी फैमिली या जो उनके फ्रेंड्स हैं उनसे नहीं हो रही थी। आज अदालत ने वो मुलाकात बहाल तो कर दी है, लेकिन एक बड़ी गैर मामूली सूरत हाल जब वो आज कमरा अदालत में नज़र आई। एक तो उसका हवाला आपके सामने रखेंगे। एक बड़ी शर्त आयद कर दी गई है इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से, और वो शर्त ये है कि वो मीडिया टॉक नहीं करेंगे वो लोग जो इमरान खान से जेल में मुलाकात करेंगे। ये बहुत बड़ी शर्त है। इस हवाले से हम पीटीआई के वकला से भी बात करेंगे कि क्या उन्होंने वो शर्त तस्लीम कर ली है। आज के बाद कोई मीडिया टॉक नहीं होगी, अगर होगी तो वो खिलाफ वर्जी में होगी, तो उसका क्या असर होगा। और इसके अलावा हम बात करेंगे जो जेल हुकाम है, सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल है, अब्दुल गफूर अंजुम, उनके वकील हैं, वो भी आज कमरा अदालत में मौजूद थे। एडवोकेट नवीद मलिक साहब वो हमारे साथ हैं, अभी उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि आज उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि इमरान खान क्योंकि सज़ा याफ्ता हैं जनवरी से, तो इसलिए ये मुलाकातें जो है वो सिर्फ मंगल को करवाई जा रही है, जुमरात की नहीं कराई जा रही। थ्रेट्स का बताया गया इनकी जानिब से। तो बड़ा स्पेसिफिक सवाल मैं नवीद मलिक साहब के सामने रखूंगा। मुलाकातें तो बहाल हो गई, लेकिन नवीद मलिक साहब फोकस थे, अदालत को बार बार ये कह रहे थे कि ये पॉलिटिकल डिस्कशन करते हैं, पॉलिटिकल टॉक्स करते हैं, मीडिया टॉक करते हैं इमरान खान से मिलने के बाद, तो इस पर पाबंदी लगाई जाए या ये ना करें। तो नवीद मलिक साहब, क्यों आप जो है वो रोकना चाह रहे थे? बार बार आप कह रहे थे अदालत को कि रोकें जी, मीडिया टॉक ना किया करें। देखिए, जो आइन में भी आज़ादी दी गई है वो सब्जेक्ट टू लॉ है, और पीपीआर 1978 में सेक्शन रूल 258 है, जिसके तहत कैटेगोरिकली जो लिखा गया है कि जो पॉलिटिकल डिस्कशन है वो नहीं कर सकते। अगर वायलेट करेंगे तो जेल सुप्रिटेंडेंट का ये इख्तियार है कि वो जो प्रिविलेजेस दी हुई हैं वो उसको डिसकंटिन्यू कर सकता है। तो यहाँ पे भी जो हमारा मौक़िफ़ था वो ये था कि चूँकि एक तो पार्टी के अंदर भी इनके आपस में बहुत सारे ग्रुपिंग बनी हुई है, फिर आज उन्होंने एडमिट किया, ये नहीं था कि उनकी मीटिंग नहीं हो रही थी और आज मुलाकात को हाई कोर्ट ने बहाल कर दी। वहाँ पे उन्होंने एडमिट किया कि फ्रेंड्स की मुलाकात हो रही है, फैमिली की मुलाकात हो रही है, ट्यूसडे की मुलाकात हो रही है, लेकिन थर्सडे को मुलाकात नहीं हो रही। उसमें हमारा जवाब ये था कि वो जो थर्सडे की मुलाकात थी वो 1 घंटा हमने वो भी ट्यूसडे में फिक्स कर दिया था, क्योंकि कुछ ऐसे सिक्योरिटी थ्रेट्स थे, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आई थी जिसकी वजह से हमने 2 दिन, क्योंकि सिर्फ मीटिंग के लिए बहुत सारी अरेंजमेंट आपको पता करना पड़ते हैं, तो बजाय 2 दिन वो हम अरेंजमेंट करें, वो 1 दिन में ही हम वो टाइमिंग्स हमने बढ़ा दी थी कि वो मीटिंग का लिया करें। तो ये तो उन्होंने खुद आज एडमिट किया कि हमारी मीटिंग हो रही थी। अब जो पॉलिटिकल डिस्कशन है वो ये है कि चूंकि कन्विक्टेड आदमी जो है वो एक तो पॉलिटिकल डिस्कशन कर नहीं सकता एज पर इमरान खान साहब, आप समझते नहीं है एक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं, उनकी पार्टी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में है, मरकज़ में 70-80 उनकी सीटें हैं, सेनेट में वो हैं, तो वो एक पॉलिटिकल लीडर तो है, ये तो एडमिटेड फैक्ट है। सर, ये एडमिटेड फैक्ट है, लेकिन ये जो मिसालें हैं ये इन्हीं के दौरे हुकूमत की कायम की गई हैं। देखें, जब नवाज शरीफ को सज़ा हुई और वो कन्विक्ट हुए, तो उस वक्त जो जजमेंट है जुल्फ़िकार अहमद भुट्टा सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, जिसमें ये होल्ड किया गया कि जो वो पॉलिटिकल हेड नहीं रह सकते, वो पॉलिटिकल मीटिंग्स नहीं कर सकते। ये सारा सुप्रीम कोर्ट की एक तयशुदा जजमेंट है, जिसके तहत ऑलरेडी उन पे ये पाबंदी लगी रही। तो आज अगर, लेकिन इसके बावजूद जो नवाज शरीफ साहब हैं, हमने उनके देखा कि वो जो पार्टी की अंदरूनी जो फैसला साजी है उसमें शामिल होते थे, तो अब भी इमरान खान अंदरूनी फैसला साजी में शामिल है। या जो नवाज शरीफ साहब हैं, जब लंदन में गए थे तो वहाँ पे अदालती रिकॉर्ड के मुताबिक तो वो इश्तिहारी थे, लेकिन यहाँ से उनकी पार्टी जाती थी, मिलती थी, फैसला साजी में शामिल थे। तो इमरान खान साहब भी इसी तरह नहीं है? देखिए, इसी तरह है, बिल्कुल शामिल है, लेकिन आप ऐसा करें कि माशरे में तो इंतशार ना फैलाए ना। देखिए, 4-5 ग्रुप्स हैं, वो जब मिल के आते हैं, एक ग्रुप कुछ कहता है इससे ठीक नहीं है, दूसरा ग्रुप कहता है इससे ठीक है, तीसरा ग्रुप कहता है जी आज हमने ये देखा, चौथा ग्रुप कहता है आज हमने ये देखा। इससे देखिए माशरे में बेचैनी फैलती है। ऑफ कोर्स मैं ये एडमिट करता हूँ, लीडर है, पॉपुलर लीडर है, उनकी फॉलोइंग है, लेकिन किसी भी एक छोटी सी बात पे एक माशरे में अच्छा खासा इंतशार फैल सकता है। लिहाजा ये हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि वो इस तरीके से पॉलिटिकल मीटिंग्स ना करें, पॉलिटिकल स्पीचेस ना करें, बाकी फैमिली मिले, फ्रेंड्स मिले, लॉयर्स मिले,
لیکن پولیٹیکل میٹنگ یا پولیٹیکل ڈسکشن جو ہے وہ نہ کیجیے. آپ کے جانب سے جب پولیٹیکل میٹنگز پہ پابندی آپ لگوا چکے تھے کہ اور وہ عدالت نے لکھ بھی لیا سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے کہ وہ میڈیا ٹاک نہیں کریں گے وہ لوگ جو عمران خان صاحب سے ملیں گے، اب اس میں فیملی بھی ہے، اس میں وکلا بھی ہیں، اس میں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بھی ہے، اور وہ صرف وہی لوگ ملاقات کریں گے جن کے نام عمران خان کے جیل ملاقاتوں کے کوارڈینیٹر سلمان اکرم راجہ جیل حکام کو دیں گے. یہ چیزیں طے ہو گئیں، لیکن جب یہ طے ہو گئیں تو آپ کا اگلا سٹیپ یہ تھا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ یہ انٹرویوز میں بھی وہ باتیں نہ کریں کہ جو ملاقاتوں میں ہوں گی، لیکن اس پہ عدالت نہیں گئی. آف کورس وہاں پہ جا کے اندر سے کوئی ایسی انسٹرکشن ملتی ہی ہیں تو پھر باہر جا کے کوئی ایسی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ہماری کام تھا ریکویسٹ کرنا کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جس سے کوئی سوسائٹی میں انتشار پھیلے. ہمارا کام تھا ریکویسٹ کرنا، کورٹ کا کام تھا آرڈر کرنا. کورٹ نے جس حد تک ہماری ریکویسٹ ایکسیپٹ کی میں ہم شکر گزار ہے. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جن میں آف کورس ایک آلریڈی ڈیسائیڈ ہو چکی تھی، آپس میں ایک کمٹمنٹ تھی کہ اس کے طریقے سے چلنا ہے، وہ اسی حساب سے کورٹ کہتی ہے چونکہ آلریڈی ہمارا آرڈر ہے تو اس کے مطابق آپ آج بتایا گیا جج صاحب آپ کی جانب سے بتایا گیا 98 پٹیشنز تھیں، جج صاحب نے بتایا کہ 107 پٹیشنز تھیں، ڈسپوز آف ہو گئیں. آج انہوں نے کہا کہ ہمیشہ کے لیے یہ معاملہ ہم طے کر رہے ہیں. اب آپ کو لگتا ہے کہ جیل اتھارٹیز بھی اس آج کے آرڈر پر عمل کریں گی اور عمران خان کے وکیل یا ان کی جو پارٹی ہے وہ بھی عمل کرے گی؟ آج کے بعد ان کو آنے کی ضرورت نہیں ہوگی، یہاں پہ کوئی پٹیشن نہیں آئے گی؟ نہیں سر دیکھیں 98 یا 100 کے قریب ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں اور میرا خیال ہے 25 کے قریب یہ جو پینڈنگ تھی. اور یہ آتی کیوں ہیں؟ دیکھیں اگر ایس او پیز پہ یہ لوگ عمل کرتے ہیں تو ان میں سے کوئی پٹیشن بھی نہ آتی. اگر ایس او پیز کے مطابق عمل کرتے تو نام دیتے ہیں کوارڈینیٹر نے. آپ لوگوں نے بھی جمعرات کی ملاقات پر پابندی تو لگائی نا، یہ جب طے شدہ تھا عدالت کے سامنے انٹرا کورٹ اپیل. آج سے تو بات نہیں ہو رہی نا، یہ کب سے بات ہو رہی ہے کہ ایک آدمی جس کا نام کوارڈینیٹر نے نہیں دیا وہ اٹھے گا آ کے ریٹ کر دے گا اور کہے گا میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے میں نے ملنا ہے. اس کے اگلے دن جا کے وہ کنٹمپٹ پٹیشن فائل کر دے گا اور پھر ظاہری بات ہے کورٹ کے پاس جو آئے گا، کورٹ نے تو آئین اور قانون کے مطابق دیکھتے ہوئے یا کئی چیزیں ان کو نہیں پتہ ہوتی کہ آلریڈی آئی سی میں یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو چکی ہے، انہوں نے ایز پر روٹین آرڈر کر دینا ہے. پھر جب ایک دفعہ کورٹ نے آرڈر کر دینا ہے تو پھر کورٹ کی بھی رسپیکٹ کی بات بن جانی ہے کہ بھائی میں نے آرڈر کیا ہے تو کیوں امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. حالانکہ وہ جب آرڈر امپلیمنٹ اس لیے نہیں ہو رہا کہ آلریڈی وہ ڈیسائیڈڈ ہے چیزیں اپیل میں، تو یہ اتنی کنفیوژن پھیل چکی تھی کہ اس کو ریزالو ہونا بڑا ضروری تھا. تو یہ ایک ہم نے اپلیکیشن دی جیل سپرنٹینڈنٹ صاحب کی طرف سے اور آج وہ تمام جو پٹیشنز ہیں وہ کلب ہو کے تھرو ون سنگل آرڈر ڈیسائیڈ ہو گئی. اب اگر یہ وائلیٹ نہیں کریں گے تو مجھے نہیں امید کہ کوئی نئی پٹیشن آئے گی، لیکن اگر پھر وہی سلسلہ جاری رہا تو میرا خیال ہے کہ آج انہوں نے کہا ہے لارجر بینچ نے کہ آئندہ کوئی ایشو ہوگا تو پھر لارجر بینچ میں آئے گا. آپ نے ایک درخواست دائر کر کے ان کی 100 درخواستوں کا کام کیا ہے. دیکھیں ہم نے تو انصاف کے تقاضوں کے مطابق درخواست فائل کی ہے. وہ جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ ایک آدمی ہے، دیکھیں اس کے بہت ساری رسپانسبلٹیز ہے. اس نے جیل کے افیئرس کو دیکھنا ہے، اس میں ایک آدمی نہیں ہے، اس نے 8000 لوگوں کے مسائل کو دیکھنا ہے. تو آپ لوگ روز اسے یہاں پہ عدالت میں بلا کے سارے دن کھڑا رکھیں گے تو آف کورس جیل اتھارٹی کی پرفارمنس پہ فرق پڑے گا. بہت شکریہ نوید ملک صاحب، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا کہ آج کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہے اس پر جیل سپرنٹینڈنٹ ان کے وکیل کا کیا موقف ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں. ہم آگے چل کر جو عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن صرف ایک چیز آپ کو بتا دیں کہ آج کی جو سماعت تھی اس میں جو روسٹرم پہ بڑی تعداد میں وکلا موجود تھے. سلمان اکرم راجہ جو عمران خان کے ملاقاتوں کے کوارڈینیٹر ہیں وہ موجود تھے. شیر افضل مروت بھی آئے، انہوں نے کہا کہ شاید یہ آپ مجھے وکیل نہیں رکھیں گے، اور انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں جو پہلے سے طے شدہ ہیں، طے ہو چکی ہیں، اور ان کی جانب سے وہ وہاں پہ پھر شیر افضل مروت جو ہے وہ چلے گئے. اس کے بعد سلمان اکرم راجہ کو عدالت نے کہا کہ ہم آپ کو سنیں گے. جو سلمان اکرم راجہ ہیں ان کی جانب سے وہی بتایا گیا کہ جمعرات کی ملاقات جو ہے وہ پچھلے 4-5-6 ماہ سے نہیں کروائی جا رہی، اور یہ ایس او پیز میں طے شدہ ہے اور یہ ایڈمیٹڈ ہے، یہ جو ہے وہ تسلیم کیا ہوا ہے. جیل حکام نے، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے عدالت کے سامنے تسلیم کیا ہوا ہے کہ وہ ملاقات کروائیں گے، اور جو منگل کی ملاقات ہوگی وہ فیملی کی ہوگی اور وکلا کی اور جو پی ٹی اے کی لیڈرشپ ہے ان کی ملاقات جمعرات کو ہوا کرے گی. تو جمعرات کی ملاقات بند ہے اور وہ ملاقات بحال کی جائے. وہاں پہ مختلف وکلا موجود تھے، مختلف پٹیشنر موجود تھے. مشال یوسف زئی کا وہ توہین عدالت والا معاملہ جو جسٹس سردار اعجاز خان ان کی عدالت میں تھا وہ بھی موجود تھا، وہ خود بھی موجود تھی، لیکن عدالت نے کہا کہ ہم ایک ہی آرڈر کے ساتھ ساری پٹیشنز جو ہے وہ ڈسپوز آف کر رہے ہیں، نمٹا رہے ہیں ساری پٹیشنز، اور ایک ہی اس میں آرڈر ہوگا. اور وہ آرڈر پھر عدالت نے کہا کہ
जब बार बार नवीद मलिक साहब ने कहा कि मीडिया टॉक पे पाबंदी होनी चाहिए, तो अदालत ने कोऑर्डिनेटर जो है सलमान अकरम राजा, उनसे मुखातिब होकर कहा कि हम आपकी तरफ से एक बयान लिख रहे हैं कि जो भी मिलेगा इमरान खान साहब से जेल में, वो बाहर निकल के मीडिया टॉक नहीं करेगा। ये भी एक SOP बन गया है। और अब देखना ये है कि इसको कैसे मैनेज करेगी पीटीआई जो पॉलिटिकल पार्टी है, इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस के साथ चल रही होती है, इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस आ रही होती हैं, और क्या इमरान खान का बयान, इमरान खान की स्टेटमेंट्स, उनसे मंसूब जितनी भी चीज़ें हैं, क्या अब वो मामलात रुक जाएंगे, अब वो मामलात पे बात नहीं होगी? ये बहुत इंपॉर्टेंट और अहम मरहला है। इमरान खान की कोऑर्डिनेटर, उनकी जानिब से स्टेटमेंट भी जो लिख दी गई है। अब आगे बढ़ते हैं, जो PTI के वकील हैं वो क्या कहते हैं। ज़हीर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये इमरान खान साहब की जानिब से तैनात करदा अपनी जो जेल मुलाकातों के जितने भी उमूर हैं, उनके हवाले से तैनात किए गए हैं। इमरान खान के जितने भी केसेस हैं यहाँ पे, तो आज जो लार्जर बेंच था, कायम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस आज़म खान का, इस लार्जर बेंच में ज़हीर अब्बास साहब भी मौजूद थे, सलमान अकरम राजा और बाकी PTI के वकला भी मौजूद थे। ज़हीर साहब, जो ऑर्डर हुआ है वो ऑर्डर क्या है, और फर्दर फिर बात करते हैं कि आपकी दीगर पिटिशंस क्या थी। सर, जो ऑर्डर हुआ है ना, ऑर्डर तो यही था कि जो प्रीवियसली ICA थी 79, 80, 81 और था एक ICA थी 366 जिसको अरबाब ताहिर साहब ने डिसाइड किया था, और साथ ही सर इनके ना गुल हसन औरंगजेब साहब, उसमें ना ऑलरेडी मीटिंग्स के शेड्यूल इवॉल्व हुए थे। थर्सडे को फ्रेंड्स की मीटिंग थी, ट्यूसडे को फैमिली एंड लॉयर्स की मीटिंग थी। तो वो फ्रेंड्स की मीटिंग जो थी ना, वो सर को अक्टूबर से नहीं हो रही थी, तो उसके लिए कंटेम्प्टें आ रही थी। वो सारा फिर आपको पता ही है केस जैसे ट्रांसफ़र हुआ, तो ट्रांसफ़र होने के बाद फिर आज सूरत चल थी कि अगर हम SOPs के मुताबिक हमने एक एप्लीकेशन दी रिसेंटली, जो 20 को मीटिंग होनी थी, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 20 को भी मीटिंग होगी, तो आज उनके सामने रखा हमने कि जी ये कहते हैं कि ये जो शेड्यूल है ये SOPs के मुताबिक ये एप्लीकेशन नहीं दे रहे। तो हमने फिर बताया कि ये जी मेरी CM के साथ मैंने पेशर रिकॉर्ड किए हैं थ्रू CM जो क्रिमिनल ओरिजिनल थी उसके साथ, तो आप देखें कि उस SOP के मुताबिक कोऑर्डिनेटर ने एप्लीकेशन भेजी है, इसमें फ्रेंड्स के नेम्स हैं, लेकिन उन्होंने 20-3 को हमारी मुलाकात नहीं करवाई। तो जज साहब ने फिर कहा कि यार जो ऑलरेडी चीज़ें सेटल हो गई उसको बार बार आप कैसा क्यों करते हैं कि वो लोग ये भी आते हैं, आप भी परेशान होते हैं। तो फिर वही जो SOPs ऑलरेडी सेटल थे उन्हीं पे दोनों पार्टीज ने इतफाक़ किया है कि लिस्ट जो भी थी लॉयर्स की मीटिंग की या फ्रेंड्स की मीटिंग की, वो कोऑर्डिनेटर के जरिए जाएगी और उस पे एक्ट अपॉन करेगा सुप्रीडेंट जेल, उनको फैसिलिटेट करेगा मीटिंग के हवाले से। अच्छा, इसके अलावा ये बताएं, एक तो ये मुलाकातों वाला मामला जो है वो किसी तरह तय हुआ है, कुछ जो है वो पाबंदियां भी लग गई हैं। अब ये बताएं कि इमरान खान साहब की कोई जो डॉक्टर्स की वहाँ पे मौलिज जो जाता था चेकअप के लिए, वो भी मामला सुना था। फिर उनकी बच्चों की जो गुफ्तगू होती थी वो इशू भी था। फिर इमरान खान साहब की बुशरा बीबी से जो मुलाकात, रूटीन में मुलाकात एक होती है, तो उन मुलाकातों के हवाले से भी कोई पिटिशन, कोई दरख्वास्त? आज हमने एक एप्लीकेशन दी थी, ईद आ रही है, क्योंकि ना जी लास्ट टाइम भी आपने देखा होगा कि ईद वाले दिन जो थे खान साहब अडियाला में थे, तो बुशरा बीबी साहबा जो है वो उधर थी बनीगाला में। तो हमने एक पिटिशन फाइल की थी, उसमें ईद वाले दिन की एक स्पेशल मीटिंग करवाई गई थी। तो हमने उसी तरह की एक एप्लीकेशन आज इनको मूव की है। पहले हमने सुप्रीडेंट जेल को वो दी, फिर हमने क्रेट पिटिशन की, आज उस पर भी उन्होंने डायरेक्ट कर दिया कि इनको डिसाइड करें, और मेरा ख्याल उस पर काम हो रहा है कि वो मुलाकात पिछली ईद पे मुलाकात हुई थी। जी हुई थी। अच्छा, उनको बनिंगाला से स्पेशल लाया गया था खान साहब से मुलाकात करवाने के लिए। ईद वाले दिन ही लाया गया था क्योंकि उधर को सूरत अदरवाइज थी, ईद से वेरी नेक्स्ट डे जो उनको लाया गया था। ठीक है, आप कह रहे हैं कि उस पे हो रहा है। और बच्चों से जो टेलीफोन, अच्छा, बच्चों की मुलाकात के हवाले वो जो उनकी टेलीफोनिक पे व्हाट्सएप कॉल है उसकी जब बात की, तो ऑनरेबल बेंच का ये व्यू था कि ऑलरेडी इस पे उन्होंने लिखा है कि जब कुछ स्पेसिफिक ऑर्डर आता है तो हम मुलाकात इनकी या व्हाट्सएप पे गुफ्तगू करवा देते हैं। तो हर चीज़ हाई कोर्ट में ना ले आएँ। अगर ऑलरेडी ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर पे जो है वो काम कर रहे हैं, तो आप सुप्रीम कोर्ट को एप्लीकेशन दे, नहीं करवाता तो ट्रायल कोर्ट में जाके उस पर एक्ट अपॉन करवाएंगे। बहुत शुक्रिया, बात करवाएंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अंडरटेकिंग सारी दी है कि सारी जो चीज़ें हैं वो आप इनको फैसिलिटेट करते हैं, बच्चों के हवाले से, मेडिकल के हवाले से, स्पाउस मीटिंग के हवाले से, फैमिली फ्रेंड्स, ये वो है। आप देखते हैं कहाँ तक इस पर एक्ट अपॉन करते हैं, तो फिर ही कुछ सूरत होगी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ज़हीर अब्बास साहब ने हमें बताया कि आज की समात में हुआ क्या है, इमरान खान के वकील होने के नाते उनका क्या मौक़िफ़ है, और क्या जो अब देखना होगा कि जो मुलाकातों का मामला है क्या तय हो जाएगा, और क्या जो आज आर्डर हुआ है कि मुलाकातें होंगी, मंगल को भी जुमरात को भी, वकील, फैमिली, लीडरशिप सारे मिलेंगे, मीडिया टॉक नहीं करेंगे।
باقی جو ان کے معاملات ہیں وہ اڈیالہ جیل کے حکام کو درخواستیں، مطلب بشرا بی بی عمران خان ملاقات، ان کی جو بچوں سے ملاقات، ان کی جو معالج کا معاملہ ہے، وہ ساری چیزیں اڈیالہ جیل کے حکام جو ہے وہاں پہ درخواستیں دیں گے اور وہیں جو ہے وہ طے کریں گے۔ آج کے بعد کوئی بھی معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے گا تو لادر بینچ سنے گا، یہ بھی قرار دیا گیا ہے اور ساری درخواستیں جو ہے وہ نمٹا دی گئی ہیں اور ون فار آل عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے یہ معاملہ طے کر دیا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ عمران خان اور بش جو اڈیالہ جیل کے حکام ہے، عمران خان کے وکلا اور اڈیالہ جیل کے حکام، کیا اس معاملے پر اب کنٹینیوٹی رہے گی، چیزیں آگے بڑھیں گی، منگل جمعرات ملاقات، یا پھر کوئی پھڈا جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔